अखंड भारत बनाया जाए, वन नेशन वन लॉ नाफिज किया जाए, वो हिंदू राष्ट्र बनाया जाए, यहाँ पर मुसलमान आजादी से ना रहे। हमारे मुल्क में जब हम रह रहे हैं तो हमारे बनकर रहे। वहां स्कूल में वंदे मातरम की गीत सुनाई जाए, पढ़ा जाए, और न्यू एजुकेशन पॉलिसी के नाम पर उनको नए नए किताबें पढ़ाई जाए। ये सब वो एक नया और तासुब पसंद फिरका ये कोशिश कर रहा है। अब करने के काम क्या है? सिर्फ जोशीली तकरीर कर लेने से क्या काम पूरे हो जाएंगे? क्या सिर्फ वह चीखो पुकार कर देने से काम बन जाएंगे? हरगिज ऐसे नहीं है। अब मुसलमानों के करने के कामों पर तवज्जो देनी है। मुसलमानों के करने के काम क्या है? जंग आजादी में तो मुसलमानों ने एक का हिस्सा लिया था, लेकिन क्या बात है, फिर मुसलमान गुलामी का तोप अपने गले में डाल रहा है, गुलाम बनता जा रहा है, किसी एक पार्टी के अंदर वो गिर रहा है। क्या वजह है? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्ना फतहना लक फतहम मुबीना, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मुहतरम व मुकर्रम दोस्तों, बुजुर्गों, जंगे आज़ादी का पैगाम। गुज़िश्ता जुमा अगर आप यहाँ नमाज अदा किए हैं, बयान सुने हैं, तो आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि जंगे आज़ादी में कितनी मुसलमान ख़वातीन ने हिस्सा लिया है। कोशिश यही थी कि इस जुमा में जंगे आज़ादी में कितने मुसलमान उलमा क्या क्या किरदार अदा किए हैं, उनकी कुर्बानियाँ बयान करते, लेकिन हालात कुछ ऐसे हो गए कि इनके हालात सुनाने के बजाय सहाबा के हालात सुनाने ज़रूरी समझा गया है, ताकि हमारे सहाबा और खुलफाए राशिदीन कैसा वो अपने दौर में हुकूमत किए हैं। तो कोशिश ये की जाएगी कि इंशाअल्लाह सहाबा की ज़िंदगी के सबक हासिल करने वाले वाक़यात और उलमा की कुछ कुर्बानियाँ और उससे मिलने वाले असबाब और करने के कामों पर तवज्जो डाली जाएगी। बहरहाल सबसे पहले एक वाक़या मिलता है हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ज़माने में इजिप्ट का बादशाह, उन्होंने रियाया में से किसी पर जुल्म किया और उसके साथ ज्यादती की। तो उन्होंने हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु को दरख्वास्त लिखा कि मेरे साथ जुल्म हुआ है, ज्यादती हुई है। तो उस वक्त हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु फार्म जारी किया और उनको बुला भेजा। कौन है? शहजादा है। तो उनको कोड़े लगाए गए और कहा, क्या आपने उन लोगों को गुलाम बना रखा है जिनके माँ बाप ने उनको आजाद जना है? ये तो तुम्हारे खिदमत में अल्लाह के हुक्म से रहे हैं, लेकिन कब से आपने इनको अपना गुलाम समझ लिया? तबके इनके माओं ने इनको आजाद जना है। इस तरह की बात हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने बादशाह को कही है कि किसी पर जुल्म और ज्यादती नहीं करनी चाहिए। उसके बाद वाक़या मिलता है हजरत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में कैस की बेटी, या कबीले का सरदार कैस है, वो उसकी बेटी चोरी करके आ गई। और हुआ ये है कि अब क्या किया जाए? बादशाह की बेटी को तो सजा नहीं देना चाहिए, सजा अगर दी जाएगी तो नाक कट जाएगी। बादशाह के बेटे को अरेस्ट, एमएलए का बेटा है या प्राइम मिनिस्टर का भाई है, तो उसको पकड़ा नहीं जाता, क्योंकि अगर पकड़ लिया जाए तो इज्जत चले जाएगी, ओहदे की भी लिहाज रखना चाहिए। इस तरह का जो अब का माहौल है, उसी तरह वहां का भी वैसा माहौल था और चोरी की सजा से बचने की कोशिश की जा रही थी। तो उस वक्त हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कैस की बेटी जो फातिमा थी, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर मोहम्मद की बेटी फातिमा भी अगर चोरी करती तो हम उसको भी चोरी की जो सजा है वो सजा देते। इस तरह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुकूमत जब संभाली तो सबके साथ इंसाफ का मामला किया।
टू नेशन, वन नेशन, किसी के साथ अच्छा बर्ताव, किसी के साथ वो कुछ भी करें, बम लगा के डाल दें या कोई भी काम कर दें, लेकिन उन पर ना आंच आनी चाहिए। वो लोग रेपों पे रेप कर दें, गैंगस्टर बनकर किसी को भी मॉब लिंचिंग कर दें, उनको ना कैद किया जाएगा, उनको रिहाई अता कर दी जाएगी। लेकिन टोपी लगा लेने पर, दाढ़ी रख लेने पर ट्रेनों में मार दिया जाना और उन पर तरह तरह के केसेस लगा दिया जाना, ये दो तरह का रवैया जो इस वक्त चल रहा है, उस तरह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में और खुलफाए राशिदीन के पास ऐसा कोई बर्ताव नहीं था। वहां तो अदल और इंसाफ था। हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु का दौर है। हजरत अमीर मुआविया जब हुक्मरान बने तो मेंबर में खड़े होकर कहा, ये जो बैतुल माल है, अब ये बैतुल माल मेरे जिम्मे में है, मैं इसको जिस तरह चाहे खर्च कर सकता हूँ। 2 बार 3 बार कहा तो सामने एक बूढ़ा शख्स बैठा हुआ था, उसने उठकर कहा, ऐ मुआविया, ये कौम का माल है, ये कौम का पैसा है, तुम इसको जिस तरह चाहे उस तरह इस्तेमाल नहीं कर सकते, तुम इसको पब्लिक बेनिफिट्स में ही खर्च कर सकते हैं और लोगों के नफा के लिए ही खर्च कर सकते हैं, अपने जाती जिंदगी के खातिर और अपने ऐश आराम के खातिर इस्तेमाल नहीं कर सकते। इस तरह हजरत मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु को एक बूढ़े शख्स ने कहा। आप अगर देख लें तो जो हमारे पीएम बने हुए हैं, कैसे वो लिबास पहनते हैं, कौम का टैक्स का पैसा कितने मुल्कों के सफरों में उन्होंने लुटा दिया, बर्बाद कर दिया, कितना उन्होंने कौम का पैसा कितना ऐसे ही बेकार और जाया कर दिया। लेकिन हमारे जो असहाब हैं, हमारे जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरबियत याफ्ता सहाबी हैं, इन्होंने हरगिज ऐसा नहीं किया है। तीसरा वाकया मिलता है हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु जब हुक्मरान बने, जब खलीफा बने, उनको पूछा गया आपकी तनख्वाह कितनी है, तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, मेरे जमाने में जो मजदूर है, जितनी तनख्वाह उनको दी जा रही है उतनी ही तनख्वाह मेरी है। इस तरह कौन कह रहे हैं? एक हुक्मरान कह रहे हैं। तो पूछने वालों ने कहा, अगर कभी क्या आपको इतनी छोटी तनख्वाह में गुजारा हो जाएगा, कभी आपको ऐसे मरहले पेश आ जाएं, कभी पैसों की ज्यादा जरूरत आ जाए, तब आप क्या करेंगे? तो उस वक्त हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला ने फरमाया, तब मैं अपने मजदूर की तनख्वाह बढ़ा दूंगा, तो फिर उसको जितनी तनख्वाह मिलेगी उतनी ही तनख्वाह मैं लूंगा। इस तरह वो अदल और इंसाफ करने वाले सहाबा थे, ऐसे खलीफा वो लोग थे, ऐसे हुक्मरान वो लोग थे। तो चौथा वाक़या आता है हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु का। वो फरमाते हैं, मैं मदीने में हूं, लेकिन उनकी हुकूमत कई मुरब्बा मील जमीन पर थी। तो फरमाते हैं, दजला, फुरात, वहां पर भी कोई कुत्ता अगर भूखा मर रहा है, किसी कुत्ते पर भी जुल्म हो रहा है, तो मुझे डर है कल कयामत के दिन अल्लाह ताला मेरी गर्दन ना पकड़ ले। इस तरह वो डरा करते थे हुक्मरान बनने के बाद, ताकि हर एक के साथ अच्छाई का बर्ताव हो, हर एक इंसाफ वाली जिंदगी गुजारे, हर एक भूखा ना रहे, सब खा पी कर जिंदगी गुजारे। ऐसा हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु अपनी हुक्मरानी अदा किए हैं, अपनी हुकूमत संभाले हैं। इसी तरह एक मर्तबा एक बूढ़े शख्स को देखा, वो भीख मांग रहा है, बहुत बूढ़ा हो गया है। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने पूछा, क्या वजह है आप इस उम्र में भीख मांग रहे हैं? तो उस वक्त हजरत उमर रजी अल्लाह तआला से उस बूढ़े ने कहा कि मैंने अपनी पूरी जिंदगी इसी शहर में गुजारा हूं और मुझे टैक्स देने के लिए पैसे नहीं है, तो वो टैक्स अदा करने के खातिर, जिजिया अदा करने के खातिर अब मैं भीख मांग रहा हूं। तो उस वक्त हजरत उमर रजी अल्लाह तआला उस बूढ़े से कहते हैं, मैं अब से आपका कोई जिजिया नहीं लूंगा। ये कैसे हो सकता है कि तुमने अपनी पूरी जवानी हमारे मुल्क में गुजारे हो, अब आप अपने बुढ़ापे की हालत में भी इतना मेहनत और ये सब काम कर रहे हैं, चलो अब हम आपसे जिजिया नहीं लेंगे, टैक्स नहीं लेंगे। इस तरह वो कमजोरों पर
مدد کیا کرتے تھے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تو بہت ساری مثالیں ہیں، کیسے وہ بیواؤں کا سہارا بنے ہیں، ناداروں کو کام کر دیا کرتے تھے، کمزوروں کی مدد کیا کرتے تھے۔ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مستقل سیرت ہے۔ لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے بھی عدل و انصاف کی بادشاہت کی ہے۔ اسی طرح ایک مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں، کسی نے پوچھا جب آپ باہر نکلتے ہیں تو آپ کے ساتھ پروٹوکول نہیں رہتا؟ جیسے آج کل کے پی ایم سی ایم جو نکلتے ہیں تو لاکھوں کے پیسے پروٹوکول کے لیے خرچ ہو جاتا ہے، تو اس وقت حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کو پروٹوکول کے واسطے کوئی آدمی نہیں، کوئی سورسز نہیں، کوئی پولیس نہیں، تو کسی نے پوچھا ایسے ہی کیوں آپ گھوم رہے ہیں؟ تو اس وقت حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے جملے تھے، سنو، جب تک عمر انصاف کرتا رہے گا اس وقت کوئی پروٹوکول کی ضرورت نہیں ہے۔ کیوں؟ میں عدل و انصاف کا بادشاہ ہوں، میں انصاف کرنے والا ہوں۔ یہ سب مثالیں ہیں خلفائے راشدین کی، جو اپنی حکمرانی میں کسی پر ظلم نہیں کیا، کسی پر زیادتی نہیں کی، ہر غریب پر بھی وہ انصاف کے ساتھ پیش آئے ہیں۔ لیکن آج کل کی حکومت برہمن ہے تو شودر سے الگ رویہ اختیار کرتی ہے، اونچی ذات والا ہے تو نیچی ذات والے کو اپنے مندر میں آنے نہیں دیتی ہے، اپنے گھر کے سامنے گزرنا ہے تو چپل پہنے بغیر گزرنا ہے، اگر اونچے لنگی باندھ لیا ہے تو لنگی نیچے چھوڑ کر گزرنا ہے۔ یہ سب رویہ اس وقت نہیں رہا کرتا تھا۔ وہاں تو کوئی کیسٹ اور کلاس میں ڈفرنس نہیں کیا کرتے تھے، سب کے ساتھ ایک ہی برتاؤ، سب کے ساتھ انصاف کا معاملہ ان اکابرین نے، ان صحابہ نے، ان اللہ کے نیک بندوں نے امت کو بتایا ہے۔ چنانچہ آپ دیکھیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے جب مدینہ آئے تو وہاں پر رہنے والے عیسائی بھی تھے، وہاں پر مسلمان بھی تھے، وہاں پر یہودی بھی تھے، وہاں پر مشرک بھی تھے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلامی حکومت سب پر نافذ نہیں کیا، بلکہ ہر مذہب والے کو اپنے مذہب پر چلنے کی آزادی دی۔ ون نیشن ون لا، اس طرح کی باتیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں نہیں کہی، بلکہ کوئی عیسائی ہے تو اس کو اپنے مذہب، اپنے دھرم پر چلنے کی پوری آزادی دی ہے، کوئی یہودی ہے، کوئی اور قوم سے تعلق رکھنے والا ہے اور مذہبی کتاب سے تعلق رکھنے والا ہے، تو سب کو اپنے مذہب پر، اپنے دین پر چلنے کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی ہے۔ تو یہ سب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کے کارنامے رہے ہیں، ان کے اخلاق رہے ہیں، ان کا کردار رہا ہے، ان کی سیرت رہی ہے، ان کی زندگی رہی ہے، جس سے ہم کو سبق حاصل کرنا ہے۔ لیکن آج جس طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ جانے کے بعد ہر قبیلے کو، ہر قوم کو اپنے مذہب پر چلنے کی آزادی دیے تھے، لیکن آج کل بلکہ آزادی کے بعد سے لے کر کچھ ایسا طبقہ، کچھ ایسا فرقہ پنپ رہا ہے، وہ یہ چاہ رہا ہے اکھنڈ بھارت بنایا جائے، ون نیشن ون لا نافذ کیا جائے، وہ ہندو راشٹر بنایا جائے، یہاں پر مسلمان آزادی سے نہ رہے، ہمارے ملک میں جب ہم رہ رہے ہیں تو ہمارے بن کر رہے، وہاں اسکول میں وندے ماترم کی گیت سنائے جائے، پڑھا جائے، ترانہ اور نیو ایجوکیشن پالیسی کے نام پر ان کو نئے نئے کتابیں پڑھائی جائے۔ یہ سب وہ ایک نیا اور تعصب پسند فرقہ یہ کوشش کر رہا ہے، تب کہ اپنے ہمارے بڑوں نے اورنگزیب رحمت اللہ علیہ کی تاریخ کو دیکھ لو، محمود غزنوی رحمت اللہ علیہ کی تاریخ کو دیکھ لو، اور اکبر بادشاہ کے دور سے لے کر بابر سے لے کر جتنے بھی بڑے ہندوستان کے گزرے ہیں، کسی نے بھی ایسا ہرگز نہیں کہا ہے اگر آپ ہمارے دیش میں رہ رہے ہیں تو ہمارے مذہب پر چلنا ہے، مسلمان بن جانا چاہیے۔ اس طرح تلوار کے زور سے اسلام کو نہیں پھیلایا ہے، محبت سے، اخلاق سے یہ اسلام پھیلا ہے۔ تو بزرگوں، آج ہماری تاریخ پر ظالموں نے حملہ کسا ہے،
وہ لوگ جو ہمارے نوجوان علماء تھے، اکابرین تھے، بزرگان دین تھے، انگریز کے خلاف فتویٰ نافذ فرمائے اور کہا کہ انگریز کے ساتھ ہرگز معاملہ نہیں رکھا جائے اور انگریز کے خلاف جہاد کرنا مسلمانوں کے لیے فرض ہو چکا ہے۔ اس فتوے کا اثر اتنا ہوا کہ پورے مسلمان انگریز کے خلاف لڑنے پر اتر آ گئے۔ مسند پر بیٹھ کر بخاری پڑھانے والے نیک اللہ والے اور معلم اور مدرس بھی، ان کے دل میں بھی یہ روح جاگی کہ اب ہم انگریزوں کی غلامی میں نہیں رہیں گے۔ تصوف اور تزکیہ کرنے والے اہل اللہ بھی، وہ بھی یہ چاہتے تھے کہ اب انگریزوں کی غلامی میں ہم نہیں رہیں گے۔ تو اس فتوے کا اثر یہ ہوا کہ انگریزوں کے خلاف جنگیں شروع ہوئی اور ان کے خلاف بہت ساری کاروائیاں، پلاننگیں، منصوبہ بندیاں مسلمان علماء نے، مسلمان نوجوانوں نے، مسلمان خواتین نے 200 سال پہلے ہی 1754 سے ہی یہ تحریک آزادی کا نعرہ اور یہ تحریک خلافت، یہ تحریک آزادی کا سلسلہ شروع کر دیا ہے۔ اس کے بعد چلتے چلتے آپ لوگوں کو گزشتہ جمعہ میں بھی سنا دیا گیا ہے، بنگال میں سراج الدولہ، دہلی میں بہادر شاہ ظفر اور ادھر یہاں کرناٹک اور میسور میں ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ، ان پر جب حملہ ہوا یہ لوگ بھی انگریزوں کے خلاف جنگیں لڑی ہیں، منصوبہ بندی کیے ہیں۔ یہ سارے واقعات ہیں۔ دارالعلوم دیوبند کا بنیاد بھی اسی دور میں رکھا گیا ہے تاکہ مسلمانوں کے اندر خلافت پیدا ہو، مسلمانوں کے اندر انگریز کے خلاف ایک چنگاری پیدا کرے اور ملک کو آزاد کرے۔ چنانچہ بالا کوٹ سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ، سید اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ، ان کو شہید کر دیا گیا انگریز کے مخالف لڑنے پر۔ اور اسی طرح شیخ الہند رحمت اللہ علیہ، ریشمی رومال کی تحریک انہوں نے چلائی۔ وہ کیا تھا؟ ایک رومال پر ہندوستانی پورے حالات وہ لکھ کر عرب کے حکمرانوں کو بھیجنے کی وہ کوشش کر رہے تھے، لیکن انگریزوں نے وہ رومال کو پکڑ لیا۔ ریشمی رومال کی جو تحریک تھی وہ کامیاب ہونے نہیں دیا۔ تو اس وقت شیخ الہند محمود الحسن دیوبندی رحمت اللہ علیہ کو جیل میں ڈال دیا گیا۔ 6 سال وہ مالٹا کی جیل میں رہے اور وہ قید خانے آج کل کے قید خانوں کی طرح نہیں تھے۔ کھانا پینا پاخانہ سب ایک ہی جگہ پر کیا جاتا تھا، بلکہ لکھا ہے کتابوں میں کہ حضرت شیخ الہند محمود الحسن دیوبندی رحمت اللہ علیہ شیخ الہند کو انگریز شام کے وقت کسی جگہ لے جاتا اور کہتا، کہو کہ تم ہمارے خلاف فتویٰ جاری نہیں کریں گے، ہمارے خلاف مہم نہیں چلائیں گے، اگر تم اس طرح کہیں گے ہم آپ کو آزاد کر دیں گے۔ تو اس وقت بھی شیخ الہند رحمت اللہ علیہ نے کہا، جب تک میری جان میں سانس رہے گی میں تمہارے خلاف بغاوت کروں گا، تمہارے خلاف مہم چلاؤں گا، تمہارے سے آزادی لے کر ہی دم لوں گا۔ اس طرح کی بات جب وہ کہتے تھے تو انگریز ظالموں نے سلاخوں میں ان کو ڈال دیا، لوہے جلا کر ان کی چربی کو پگھلایا گیا، حتیٰ کہ ایک مرتبہ ایسا آیا حضرت حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ ان کے انتقال کے وقت، جب حضرت شیخ الہند کے انتقال کے وقت جب غسل دیا جا رہا ہے تو ان کی کمر پر ہڈیاں نظر آ رہی ہیں، تو غسل دینے والے پریشان ہو گئے۔ تو بعضو حضرت حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ کو خبر ملی تو حضرت حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ نے کہا، میں ایک راز چھپائے رکھا تھا، وہ یہ تھا کہ حضرت شیخ الہند رحمت اللہ علیہ کو انگریزوں نے اتنا ظلم کیا کہ ان کو ایک جگہ لے جایا جاتا تھا اور ایک کوڑے کو بلکہ ایک لہوے کو جلا کر اب حضرت شیخ الہند رحمت اللہ علیہ کے کمر پر پگھلایا جاتا تھا۔ اس طرح کی تکلیفیں ان کو دی گئی ہے۔ تو اتنی قربانیوں کے بعد یہ دیش آزاد ہوا ہے۔ یہ دیش لالی پاپ کھاتے ہوئے، صرف 15 اگست کے نام پر ناچ گانے کرتے ہوئے، صرف ریلیاں نکالتے ہوئے آزاد نہیں ہوا ہے، بلکہ اس کے پیچھے صدیوں کی قربانی ہے۔ 100 سال صرف مسلمانوں نے لڑا ہے، 100 سال صرف مسلمانوں کے علماء نے قربانی دی ہے۔ ٹامس لکھتا ہے، جو انگریز ایڈوکیٹ ہے، وہ رائٹر ہے، وہ لکھتا ہے 40 علماء کو پھانسی کی سزا دی جاتی تھی،
جامع مسجد سے لے کر خیبر تک کوئی درخت ایسا نہیں رہا کرتا تھا جس پر علماء اکرام کی لاشیں نہ لٹکی ہوئی ہو. اور تو اور 3 لاکھ قرآن مجید وہ لوگ انگریز نے جلائے ہیں، اور اسی طرح 14,000 علماء کو انگریزوں نے جلا وطن کیا ہے، شہید کیا ہے، ان کو زندہ درگور کیا ہے، جلا کر راکھ کر دیا ہے. کسی نے تاریخ میں لکھا ایسا وہ کرتے تھے، مسلمانوں کو زندہ جلا دیا کرتے تھے. یہ سب تاریخ میں واقعات موجود ہے. علماء پر کیے گئے ستم، علماء پر کیے گئے ظلم انگریزوں کی طرف سے. لیکن آج کل قوم بالکل تاریخ سے نا آشنا ہے، بالکل تاریخ سے نا آشنا ہے. یہ جنگ جب لڑی تھی، جب یہ جو پارٹی اب ہے وہ پارٹی نہیں تھی، اس وقت جمعیت علماء ہند تھی، جب اس وقت ایک کانگریس تھی. لیکن اب جو اکھنڈ بھارت بنانے کے جو منصوبے کرتے ہیں وہ سب لوگ اس وقت نہیں تھے. تو اس بات سے میرے دوستوں ہم لوگوں کو چاہیے کہ تاریخ کا مطالعہ کیا جائے. شیخ الہند رحمت اللہ علیہ کے بعد محمد علی جوہر نے کیا جوہر دکھائے تاریخ آزادی کے خاطر، اور اسی طرح ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کتنے ان کے واقعات ہیں. وہ تہجد گزار، وہ نمازوں کے پابند، 5 وقت کی نماز جن کی تکبیر اولا کے ساتھ ادا کی جاتی تھی. سرنگا پٹنم میں ایک جامع مسجد انہوں نے تعمیر کی. اس جامع مسجد میں پہلی نماز پڑھانے کے خاطر یہ بات ہوئی اگر کوئی صاحب ترتیب ہے تو وہ آ کر امامت کرے، تو سب ایک دوسرے کا چہرہ دیکھنے لگ گئے. تو اس وقت ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ آگے بڑھے اور کہا میں بادشاہ ہوں، میں حکمران ہوں، لیکن الحمدللہ میری تکبیر اولا بلکہ صاحب ترتیب میں ہوں، میری زندگی میں 5 وقت کی نمازیں کبھی ایک دفعہ نہیں چھوٹی ہے. اس طرح کہہ کر وہ جامع مسجد کی امامت کرائے ہیں. ایسے نیک اللہ والے وہ ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ تھے جو جنگ آزادی میں لڑ کر اپنی جان دے دیے، جن کا قول اور جن کا شعر بہت مشہور ہے، گیدڑ کی 100 سالہ زندگی سے شیر کی 1 دن کی زندگی بہتر ہے. ایسے وہ جیالے تھے جو آزادی کے خاطر کام کیے ہیں. اس کے بعد اور بھی علماء دیوبند کے کارنامے رہے ہیں، اور بھی بہت سے حضرات بہت سے خوبیاں اور قربانیاں اللہ کے نیک بندوں نے دیے ہیں. لاہور کی جامع مسجد گواہ ہے، شاہد ہے کہ وہاں پر کتنے کتنے علماء کو جلا دیا جاتا تھا. اور تاریخ میں یہ بات لکھی ہے، ایک مرتبہ وہ ایک خیمے میں جاتا ہے انگریز مورخ، جانے کے بعد ایک بدبو اسے محسوس ہوتی ہے، تو بعد میں آ کر باہر دیکھتا ہے تو کئی علماء کو جلا کر ان کے جلنے کی چربی کی بدبو اسے سنائی دیتی ہے. تو سمجھنا یہ ہے کہ مسلمانوں نے زیادہ تحریک آزادی کے خاطر حصہ لیا ہے اور قربانیاں دیے ہیں. اب ایک بات یہ ہے، جیسا کہ شروع میں صحابہ کے واقعات تذکرے آپ حضرات کے سامنے سنائے گئے ہیں، کیسی زندگی گزارنا ہے وہ ساری باتیں آپ حضرات کے سامنے آئی ہے. دوسری بات علماء اکرام کے قربانیاں آپ کو سنائے ہیں. تیسری بات یہ ہے اب کرنے کے کام کیا ہے. صرف جوشیلی تقریر کر لینے سے کیا کام پورے ہو جائیں گے؟ کیا صرف وہ چیخ و پکار کر دینے سے کام بن جائیں گے؟ ہرگز ایسے نہیں ہے. اب مسلمانوں کے کرنے کے کاموں پر توجہ دینی ہے. مسلمانوں کے کرنے کے کام کیا ہے؟ جنگ آزادی میں تو مسلمانوں نے ایک کا حصہ لیا تھا، لیکن کیا بات ہے پھر مسلمان غلامی کا توپ اپنے گلے میں ڈال رہا ہے، غلام بنتا جا رہا ہے، کسی ایک پارٹی کے اندر وہ گر رہا ہے. کیا وجہ ہے؟ مسلمانوں نے جیسی اللہ کی عبادت کرنی تھی، جیسا تقوی حاصل کرنا تھا، وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ، تم ہی سر بلند رہو گے اگر تم مومن ہو. تو پکے سچے مسلمان جس طرح ہونے چاہیے اس طرح نہ ہونے کی وجہ سے پھر یہ مسلمان غلامی کا توپ باندھ رہے ہیں. تو اب ہم کو چاہیے کہ منصوبہ بندی کریں، کون کیا کرنا چاہیے، ہر ایک اپنے کی ذمہ داری لے لیں تو وہ آگے بڑھ جائے گا. صرف شکایتیں حکومتوں پر نہ رہیں، صرف شکایتیں بڑوں پر نہ رہیں. وہ آدمی بہت مردود ہے جو دوسروں پر بال ڈال دیتا ہے، وہ آدمی بہت مقبول ہے جو ذمہ داری اپنے اوپر لے کر کام کرتا ہے.
काम करने से कामयाबी मिलती है, नाकाम रहने से कामयाबी हाथ नहीं आती है। हजरत शेखुल हदीस ज़करिया साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, जितना रास्ता खुला है आगे बढ़ो, आगे बढ़ो, जितना मुमकिन आपके लिए है कर सकते हैं, कर कर दिखाओ, जो नामुमकिन है अल्लाह ताला कर देंगे, अल्लाह रास्ते खोल देंगे। जितने रास्ते खुले हैं आगे बढ़ो, जितने रास्ते बंद हैं वो खालिक के हाथ में है, वो खोल देंगे। इस तरह सबसे पहले जिम्मेदारी ये है। अब इस वक्त न्यू एजुकेशन पॉलिसी के नाम पर जो हिंदुस्तानी चाहते हैं, गैर मजहब वाले हुब्बे वतन के नाम पर वो अपने बच्चों का ईमान सल्ब कर दें। फसादात से बड़ा अजाब, जलजलों से बड़ा अजाब ये है इंसान मुसलमान जिंदा होते हुए ईमान उसके हाथ से निकल जाना। अगर वो ईमान के हालत में मर गया तो जन्नत में चले जाएगा, लेकिन वो जिंदा है, नाम का मुसलमान है, लेकिन ईमानी कुव्वत उसके अंदर नहीं है, तो ये जिंदा रहकर भी कोई सजा नहीं है। तो सबसे पहले ईमान की फिक्र करनी चाहिए, दावत इल्लाह की तरफ रुजू होनी चाहिए और अपने ईमान को बुलंद करने, तकवा हासिल करने की कोशिश अगर हम करेंगे तो हमारे हाथ कामयाबी लगेगी। इसके अलावा कितना भी कोशिश कर ले, वो डॉक्टर कामयाब डॉक्टर हो ही नहीं सकता जब तक वो दाई मुबल्लिग ना बने, वो जब तक उसके अंदर ईमान तकवा लिल्लाहियत ना पैदा हो। वो लायर हुकूमत वाला हो या कोई भी लायर हो, सच बोल ही नहीं सकता जब तक उसके अंदर अल्लाह का डर ना हो। इसीलिए मुसलमानों को चाहिए कि दाई मुबल्लिग बनते हुए जमीनी मैदानों में उतर कर काम करें, डॉक्टर बने, आईएएस बने, आईपीएस बने। किसने आपके हाथों को जगड़ कर रखा है? कौन से लोग हैं जो तुम्हारे घरों को ताला डाल रखे हैं? अगर तुम 10th पास करके ऊंची डिग्री हासिल करना चाहते हो, किसने आपके हाथों को सुकड़ कर जगड़ कर बेड़ियां डाल रखा है कि अगर तुम लायर बनना चाहते हो? किसी ने बनकर नहीं रखा है। ये तुम्हारी काहिली ने, ये तुम्हारी सुस्ती ने तुमको आला ओहदेदारान बनने से रोके रखा है। फोन के बेकाबू इस्तेमाल ने बेइज्जत वाली जिंदगी बनाकर रखा है। रात को कट्टों पर बर्बाद करने के हमसे नहीं छूटती है, 1 मिनट की नींद हमसे कम नहीं होती है। ये क्या ऊंचे ख्वाब देखेंगे? इस वजह से हर आदमी अपने हिस्से की जिम्मेदारी उठाना है और अल्लाह की तौफीक से अपने ईमान को बुलंद करने की कोशिश करना चाहिए। वो हुब्बे वतन के जो नारे लगाते हैं, असल में वो हुब्बे वतन नहीं है। वो लोग ये समझ लिए हैं हुब्बे वतन का मतलब सिर्फ ये है कि झंडे को सलामी दे दी जाए, हुब्बे वतन का मतलब सिर्फ ये है कि झंडा चढ़ा दिया जाए। हरगिज नहीं है। अगर वो लोग हुब्बे वतन का दावा करते हैं तो हुब्बे वतन की अलामत ये है कि वो जीडीपी को बढ़ाया जाए, वो करप्शन को रोका जाए, वो इकोनॉमिक गिरते हुए बचा लिया जाए, वो मजदूरों को, बेरोजगारों को रोजगार मुहैया करे, वो चोरी करने से बचा जाए। हुब्बे वतन का जब तुम्हारा दावा है, तुम असल हुब्बे वतन जब कहलाते हैं तो फिर तुम लोग हर मजदूर की आह वो बका सुनना चाहिए और उनके साथ इंसाफ का मामला करना चाहिए। ये असल हुब्बे वतन है। तो इसलिए हुब्बे वतन वो नहीं है सिर्फ झंडे को सलामी दे दिए, सिर्फ फला फला कर लिए, बल्कि जो करने के काम है, जो रियल इश्यूज है, जो मॉरल लाइफ है, जो कैपिटलिज्म चलाने का सलीका और ढंग है, इस पर तवज्जो करने के बाद तो हुब्बे वतन माना जाएगा। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला सच्चे आशिके वतन बनने की तौफीक अता फरमाए। और खास तौर पर जो लोग हम पर ये ताना कसते हैं कि आप हुब्बे वतन नहीं हैं, ये हरगिज बात गलत है। हुब्बे वतन हम भी है। हम वतन की इबादत नहीं करते, हम वतन से मोहब्बत करते हैं। तुम में और हम में फर्क ये है, तुम जमीन की इबादत करते हैं, जमीन की पूजा करते हैं, फलां की पूजा करते हैं, लेकिन हम जमीन की पूजा नहीं, अल्लाह की इबादत करते हैं। जमीन को जब हम माथा टेकते हैं तो हम अल्लाह के हुक्म से सजदा करते हैं। जमीन की मोहब्बत में हम सर का माथा जमीन पर नहीं टेकते हैं। ये लोग आजकल बहुत मुबालगा आराई करते हैं, गैरों की बातों में आकर हम जमीन को चूमते भी हैं तो जमीन की मोहब्बत से चूमते हैं, जबकि हजरत कासिम नानूतवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं
क़िबला जो काबतुल्लाह है वो लोग क़िबला नहीं कहते थे, क़िबला नुमा कहते थे। तो जमीन को जो हम बोसा देते हैं, बोसा नहीं देते हैं बल्कि अल्लाह के हुक्म से सजदा करते हैं। तो मुबालगा आराई भी इतनी नहीं कर देना चाहिए कि उनमें और हम में कोई फर्क ना रहे। तो सबसे पहली बात यही है कि अब हमारे मुसलमानों के अंदर जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी के नाम पर वो लोग जिंदा रहते हुए भी ये मुसलमान ना रहे, ऐसी जो साजिश कर रहे हैं, ऐसे जो मंसूबा बंदी कर रहे हैं, तो इस वक्त बच्चों को मकतब में दाखिल कराकर उनके ईमान की हिफाजत करना है। बड़ों को जमात के सिलसिले में हो या दीगर मस्जिद से जुड़कर, उलमा से जुड़कर वो लोग दीन की बातें सीख कर अपने अंदर दीन के दाई बनने की तौफीक और सलाहियत हासिल करना है। और इसी तरह जो बड़े लोग हैं वो अपने मुल्क के, अपने शहर के उलमा से जुड़कर बड़े बड़े जो वहां बयानात होते हैं उनसे रवाबित में रहकर वहां अल्लाह ताला की बातें सुनकर अमल करेंगे तो ही कामयाबी और नजात है। जो नाकामी में हम अब जी रहे हैं उसकी वजह और सिर्फ यही है कि हमने दीन को छोड़ दिया है, जिसकी वजह से अल्लाह ने भी हमको जिल्लत और रुसवाई में मुब्तला कर दिया है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला उलमा की कुर्बानी को रायगान जाने के बच्चों बेकार और जाय करने से बचाए, और जो कुर्बानियां उन उलमा इकराम ने दीन पर होते हुए किए हैं उसी दीन पर जमने के अल्लाह ताला हम सबको तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।